بسم اللہ الرحمن الرحیم. السلام علیکم ویورز, ویلکم بیک ٹو می چینل کشمیریز آرٹ. آئی ہوپ کہ آپ لوگ ٹھیک ہوں گے. اللہ تعالیٰ آپ لوگوں کو خوش رکھے, آباد رکھے. ویورز, آج میں بہت ہی بیوٹیفل سے سٹکی فلاورز کا آئیڈیا آپ کے ساتھ شیئر کروں گی. آئی ہوپ کہ یہ آئیڈیا بھی آپ کو پسند آئے گا. آپ ضرور ٹرائی کیجیے گا اور مجھے اپنا فیڈ بیک جو ہے وہ ضرور دیجیے گا. چلیے اپنے فلاورز بنانا اسٹارٹ کرتے ہیں.
होप सो व्यूअर्स, आज के ब्यूटीफुल से स्टिकी फ्लावर्स का आइडिया आपको पसंद आया होगा। आप ज़रूर ट्राई कीजिएगा, आप इजीली बना सकते हैं। तो मेरी आपसे रिक्वेस्ट है, अगर आपने हमारा चैनल सब्सक्राइब नहीं किया तो जल्दी से सब्सक्राइब कर लें और साथ लगे बेल आइकन को भी प्रेस करें ताकि हमारी न्यू आने वाली वीडियो का नोटिफिकेशन आपको मिल सके। अगर हमारी वीडियोज़ आपको पसंद आती हैं तो ज़्यादा से ज़्यादा लाइक किया करें, शेयर किया करें और हमारे चैनल को सब्सक्राइब करें। इसके साथ ही व्यूअर्स, मुझे इजाज़त दें, अपना बहुत सारा ख्याल रखिएगा। अल्लाह हाफिज़।